खैबर पख्तूनख्वा और अफगानिस्तान से जुड़ी खबरों के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। हेलो साथियों, अफगानिस्तान से बड़ी दिलचस्प खबरें आपके लिए लेके आया हूँ। जैसा मैंने बताया है, अफगानिस्तान में तरक्की की होश रुबा रफ्तार है। सबसे पहले चलते हैं हेरात, जहाँ पे एडवांस स्टेज की सर्जरीज यानी ऑपरेशन जो है, जिस्म के ऊपर जो ऑपरेशन होते हैं वो शुरू हो गए। इसकी तफसील ये है कि हेरात के पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट ने बताया है कि हालिया महीनों में, ये जो अभी कुछ महीने, इन महीनों में बहुत सारे आला क्वालिफाइड अफगान डॉक्टर्स जो है वो वतन वापस आ गए हैं। उनको यकीन हो गया है कि अब वतन जाने का टाइम आ गया है। अब वो वाकई में अपने देश के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने वतन के लिए और सबसे बढ़ के अपने लोगों के लिए सही मायनों में खिदमत सरअंजाम दे सकते हैं। तो इस हवाले से मैं आपको बताऊं कि दर्जनों की तादाद में माहिर डॉक्टर, स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स जो है वो कौम की खिदमत करने के लिए लौट आए हैं। इनमें ब्रेन सर्जन, हड्डियों के स्पेशलिस्ट, कैंसर के माहिरीन भी शामिल हैं और हेरात में दिमाग और रीढ़ की हड्डी के ट्यूमर्स के ऑपरेशन और खुराक की जो नाली होती है इसके, और पेट के कैंसर और फेफड़ों और जिगर के कैंसर के इलाज के अलावा जबड़े और थायराइड के कैंसर के ऑपरेशन शुरू हो चुके हैं। डिप्टी डायरेक्टर जो है हेरात पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट के, गुलाम मोहम्मद हनफी, उन्होंने मीडिया को बड़े फख्र से बताया है कि पहले अफगान शहरियों को हमसाया ममालिक में जाना पड़ता था, या यूरोप जाना पड़ता था, या मगरबी ममालिक में जाना पड़ता था इलाज के लिए, लेकिन अब बहुत कम मरीजों की तादाद है जो बैरून मुल्क इलाज के लिए जिनको जाना पड़ रहा है। इसी वजह से न्यूरो सर्जन डॉक्टर मोहम्मद यूनुस इकबाल ने कहा कि ये सर्जरीज जो हो रही हैं हेरात में और अफगानिस्तान में, और बहुत जल्द काबुल में भी, आपको पता है मैंने रिपोर्ट किया था कि एक बहुत बड़ा कार्डियक हॉस्पिटल, दिल का, अमराज दिल का बहुत बड़ा अस्पताल बन रहा है। तो ये सर्जरीज जो है यूरोप और अमेरिका में होती थी, और अब जो हम ऑपरेशन कर रहे हैं ये हमसाया ममालिक में भी नहीं होती। तो हेल्थ के हवाले से भी तालिबान सरकार ठोस काम कर रही है। अब मैं आता हूँ एक और ख़बर की तरफ, ये भी आपकी दिलचस्पी का बायस होगी कि देखिए, इंसान जब काम करके थक जाता है या जिस दिन छुट्टी होती है उस दिन वो कहता है मैं बाहर जाऊँ, अपनी फैमिली को लेके बाहर जाऊँ, बच्चों को लेके बाहर जाऊँ, कोई तफरीही मकाम हो। तो उसके लिए काबुल म्यूनसिपैलिटी ने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप प्रोजेक्ट शुरू किया है। यानी कि पब्लिक का मतलब सरकारी और प्राइवेट का मतलब है निजी, यानी सरकारी और निजी ताउन से ये एक मंसूबा है म्यूनसिपैलिटी, काबुल म्यूनसिपैलिटी का, जो 1.9, 2 अरब पकड़ लो, 2 अरब अफगानी की लागत से तैयार होगा। और ये एक बाग है, इसका कुल रकबा 90,663 मुरब्बा मीटर पर फैला हुआ है। और यहाँ पर जो बाग बनेगा इसके अंदर कमर्शियल मार्केट्स होंगी, रेस्टोरेंट होंगे, पानी के फवारे होंगे, एक मस्जिद भी होगी और कई तफरीही मकामात बनाए जाएंगे, जैसे पिकनिक के लिए नहीं होते इस तरह के। इस मंसूबे को कहा जा रहा है कि 3 साल के अंदर अंदर मुकम्मल कर लिया जाएगा। काम शुरू हो गया। इसके अलावा एक और प्रोजेक्ट है जो 28 मिलियन डॉलर से शुरू किया गया है। और ये नॉर्दर्न जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, शुमाली अजला, उनके लिए तालिबान सरकार ने सरकार से जो फंड है, अपने फंड से ये 28 मिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट शुरू किया है, जो कि बिजली की सप्लाई है, बिजली की सप्लाई के लिए। ये कोस, तिपा और दरजाब के जो इजला हैं इनको बिजली फराहम होगी। 28 मिलियन डॉलर जो है ये तालिबान हुकूमत ने कहा है कि वो खुद फराहम करेंगे। इसके लिए 85.4, 85.5 पकड़ लो, किलोमीटर की ट्रांसमिशन लाइन, यानी बिजली पहुंचाने के लिए जो लाइन होती है वो बिछाई जाएगी, जो शेबरगान से 220 किलोवाट सब स्टेशन में पहुंचाएगी। और इस तरह से फिर वो आगे सप्लाई होगी, यानी सब स्टेशंस होंगे तो उनसे फिर ये बिजली वहाँ पहुँचेगी
اور اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان بجلی کے لیے ازبکستان اور تاجکستان پہ بہت اس کا ڈپینڈنسی ہے، اور طالبان کا ایک بہت بڑا جو پازیٹیو یعنی مثبت کام ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ افغانستان کو خود انحصار بنانا ہے، یعنی سیلف سفیشینٹ۔ اب سیلف ریلائنس کا مطلب کیا ہے؟ سیلف ریلائنس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنی بجلی خود پیدا کریں گے، ہم اپنا اناج خود پیدا کریں گے، ہم اپنی دوائیاں اپنے کارخانے لگا کر خود پیدا کریں گے، ہم ہر چیز خود کریں گے تاکہ ہمیں دوسری دنیا کے اوپر جو ہے وہ انحصار نہ کرنا پڑے کسی چیز کا، بلکہ سیلف ریلائنس کے بعد جو وافر پیداوار ہے اس کو بھی ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ یہ پورا پلان ہے اصل میں معیشت کا، جو طالبان کا پلان ہے وہ یہ ہے، اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ٹوٹل پیریڈ 10 سال کا لے لیں، جب سے اقتدار میں آئے ہیں 2021 سے، تو 2031 تک یہ تجربہ چلے گا، اور اس کا نتیجہ ہم تو بڑے پر امید ہیں کہ اس کا نتیجہ اچھا ہوگا۔ تو یہ جو بجلی کا میں نے آپ کو منصوبہ بنایا 85.5 کلومیٹر کی ٹرانسمیشن لائن کا، $28 ملین جو طالبان خود پے کریں گے اس کے لیے، اس سے جو ہے وہ جوزجان جو صوبہ ہے جوزجان، اس میں 47,000 گھروں کو بجلی کی سپلائی ہوگی، 47,000۔ اچھا ایک خبر اور ہے، اور یہ آخری خبر ہے، وہ خبر یہ ہے کہ جو طالبان حکومت ہے اس کے جو وزیر صحت ہیں نور جلال جلالی، نام ہی جلال ہے، نور جلال جلالی نے 16 دسمبر سے لے کے 21 دسمبر تک جو ہے وہ انڈیا کا دورہ کیا، سرکاری دورہ۔ اس دوران انہوں نے 10 سے زیادہ ہسپتالوں، دوا ساز کمپنیوں اور صحت کے مراکز کا دورہ کیا۔ انہوں نے دیکھا کیسے کام ہو رہا ہے، یہ کیسے آرگنائز کرتے ہیں، وہ سارا ان کو دکھایا گیا۔ اس کے بعد انہوں نے، اور بھارت کے ساتھ جو ان کے مذاکرات ہوئے اس میں بھارت نے پتہ کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ یہ بھارت کا وعدہ ہے کہ بھارت افغانستان کو طویل عرصے تک ادویات اور اس سے منسلک جو چیزیں ہیں اس کی سپلائی جاری رکھے گا۔ میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ 200 کارخانے طالبان نے فیصلہ کیا پورے افغانستان میں دوائیاں بنانے والے 200 کارخانے، فیکٹریاں قائم کی جا رہی ہیں۔ اب وہ کب ہوتی ہیں وہ اس کی بھی خبر آ جائے گی، لیکن یہ انہوں نے فیصلہ کیا۔ یہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ انڈیا کی ایک بہت بڑی دوا ساز کمپنی ہے جس نے دفتر کابل میں کھول لیا ہے، اور وہ کارخانہ لگا رہے ہیں وہاں، اور وہ کارخانہ جو ہے اس میں نہ صرف پیداوار ہوگی بلکہ افغانستان کے جو مقامی لوگ ہیں ان کی ٹریننگ بھی ہوگی، ملازمتیں بھی ملیں گی، اور دوائی کی قیمت اور بھی کم آ جائے گی۔ ظاہر ہے انڈیا سے دوائی آئے گی تو بھاڑا لگتا ہے، سفر کا کرایہ لگتا ہے، تو جب وہ کابل میں بنے گی تو پھر وہ کاسٹ جو ہے وہ شپمنٹ کی اور فریٹ کی وہ کٹ جائے گی۔ ناظرین، افغانستان میں جو ہو رہا ہے نا، یہ یا تو یہ ہوا تھا 19ویں صدی میں روس میں جب سوویت یونین بنا تھا، یا یہ ہوا تھا چین میں جب چین میں انقلاب آیا تھا، اور اب یہ ہو رہا ہے افغانستان میں۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ افغانستان کو فالو کرو، اور افغانستان کے اندر کوئی اگر تقسیم کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس تقسیم کو کامیاب نہ ہونے دو۔ جو پچھلا میں نے ویڈیو بنایا تھا جو 11 لوگوں کو کوڑے لگے، مجھے دکھ ہوتا ہے، تو اس پہ کافی لوگوں کے کمنٹ آئے، انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں یہ سزائیں اتنی سخت ہوں گی تو لوگ کرائم نہیں کریں گے۔ اسی وجہ سے افغانستان میں اس وقت جرم بہت کم ہوتا ہے، کیونکہ سزاؤں کے ڈر سے۔ ہو سکتا ہے یہ بات صحیح ہو، میں نے تو اپنی رائے دی تھی۔ بہرحال لر یو افغان، جیتے رہیں۔ کمنٹس میں بتائیں آپ کو کیسا لگ رہا ہے افغانستان ڈیولپ ہوتا ہوا، اور چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور چینل کے ممبر بنیں۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ خیبر پختونخوا اور افغانستان سے جڑی تازہ ترین خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ابھی اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔